वेलकम टू उर्दू जोन 24। चलें शुरू करते हैं अपने नावल की अगली किस्त। सर्दियों के छोटे छोटे दिन और काम ज़्यादा थे। बाबर होता भी तो काम का बोझ खिज़र पर ही आना था। अब तो वैसे भी 2 हफ्ते इस्लामाबाद ब्रांच में रहकर वो कंपनी के बाकी कारकुनों के साथ अमेरिका जा चुका था। खुदा खुदा करके घर से मजदूर निकले थे। अब सब दुआ कर रहे थे कि चंद दिन बारिश ना हो। फ़हीम, तुम बासित के साथ जाकर अल्लाह वालों से मिलकर आओ। अगर मुनासिब लगे बेशक मामला तय कराना। मैं और खिज़र बैंक और शोरूम से होकर आते हैं। इम्तिहान में कामयाबी का तावीज़ लेने जा रहे हो अल्लाह वालों के पास? अरीशा की ज़बान पर खुजली हुई। डफर ही रहना, अल्लाह वाले पकवान सेंटर की बात कर रहे हैं। शादी पर मेहमानों को खाना नहीं देना क्या? बासित ने अरीशा को वजाहत दी। ओ अच्छा अच्छा। खिज़र, तुम फेशियल भी करवा लेना, हफ्ता रह गया है शादी में। तुमने ज़रा भी स्किन केयर नहीं की। आतिका को उसके हर मामले की फ़िक्र रहती थी। ये लड़कियों के काम है, तुम दिल लगा कर करो, यही काफ़ी है। खिज़र ने लेदर जैकेट की ज़िप बंद की और वसीम अख्तर को जलने का इशारा किया। बाबर के अब्बू, मैं तो कहती हूँ सुनार वाला काम भी आज ही निपटा लें। मैं भी आपके साथ ही शहर चलती हूँ। शाबाश है, पहली बार बैंक से गाड़ी ली है, जलील ही हो गए हैं। अभी आज भी देखो चाबी पकड़ाते हैं या नहीं। ऊपर से तुम साथ आ जाओ ताकि जो काम होना है वो भी ना हो। काम का प्रेशर ही इतना था, चारों बड़े एक दूसरे पर ही भड़ास निकालते रहते थे। वसीम साहब की उम्मीद के बरक्स उन्हें शोरूम वालों ने होंडा कार की चाबी पकड़ाई तो एक बार तो उनका हाथ ज़रा सा लरज़ ही गया। चलो पुत्र, बैठो ड्राइविंग सीट पर। उन्होंने हल्की हल्की गीली आंखों से चाबी खिजर की तरफ बढ़ा दी। मामू जी, आप करें ड्राइव। जवान बेटों के होते हुए बाप ड्राइविंग करते अच्छे नहीं लगते। अल्लाह सोना तुझे ऐसी और गाड़ियाँ दे, तरक्की दे। वो आज के लिए मुख्तलिफ सारे काम निपटा कर निकलने लगे थे जब आतिका ने अपने बाप को कॉल की। खिज़र उधर खब्बे हाथ मोड़ ले। उधर मर्दों का ब्यूटी पार्लर है, बाबर वहीं जाता है। उधर से तेरा फेशियल कराना है, आतिका कह रही है। हर सूरत करवा कर लेकर आओ। सैलून से फारिग होकर वसीम साहब बोले कि सुनार से जेवरात भी उठा लेते हैं, कल फिर से अतिया सर खाएगी। आप मामी से कॉल करके पूछ लें, अगर मुतमिन होती हैं तो ठीक, वरना कल ले आऊँगा। ये औरतें कभी मुझ में नहीं हो सकती। कल सारे अहम मेहमान घर आ जाएंगे, उनको देखेगी या शहर आएगी? मैं खुद पूछ लेता हूँ। लो भला, अगर उसने डिज़ाइन बदल दिया हुआ तो तुम लोगों को कैसे पता चलेगा? डिज़ाइन क्यों बदलेगा भाई? जो तुम कहकर गई हो वही बनाया होगा। वसीम साहब लाउड स्पीकर से आती जोजा की आवाज़ पर भड़क ही गई। आप मर्दों को क्या पता, सुनार ऐसे कर देते हैं। मामी, आप मुझे सेलेक्ट किए हुए जेवर की तस्वीरें सेंड करवा दें, मैं मैच कर लूँगा। हाँ ये ठीक है। फिर ऐसा करना, मायदा की मुँह दिखाई के लिए भी कुछ अपनी पसंद का ले लो। पीछे दिन कितने हैं? क्या लूँ? वो गाड़ी रिवर्स करते हुए पूछ रहा था। लो भला, तुम्हारी दुल्हन है, तोहफा भी तुमने देना है। उधर से देख लेना, कुछ का पैसे कम भी पड़े तो उसे कहना हमारे खाते में लिख ले। कोई भी शहर आता जाता उसे पकड़ा देगा। चलें ठीक है। वो जब सुनार की दुकान में दाखिल हुए तो सामने ही वहीद अहमद खड़े थे। ये सुनार उनके मुश्तरका गांव का था जो कई साल पहले शहर शिफ्ट हो गया था, इसीलिए तकरीबन गांव के सभी लोग उसी के पास आते थे। वहीद अहमद का उसी सुनार से ख़रीदारी करना समझ आने वाली बात थी। वो बड़े पुरतपाक से अंदाज से मिले, खासकर खिज़र को गर्म जोशी से तवील मुआनका किया। हाजा ने भी साथ लगाया, चेहरे पर हाथ फेर कर मोहब्बत का इजहार किया। जवाबन खिज़र ने भी उन्हें उनकी तवक्को से बढ़कर एहतराम दिया। मायदा, ये चौधरी खिज़र हयात है। वहीद अहमद ने खासियत जताते अंदाज में बेटी को मुखातिब किया तो खिज़र को मुकम्मल मुतवज्जा होना पड़ा था, क्योंकि वो गैर मुतवक्का तौर पर अपने होने वाली बीवी से मुलाकात का शर्फ हासिल कर रहा था। वो बिलाशुबा बेहद नाजुक सी हसीन और जमील लड़की थी। खिज़र ने संभल कर सलाम में पहल की। वसीम साहब ने मायदा के सर पर प्यार दिया तो वहीद ने दानिस्ता उन्हें अपनी तरफ मुतवज्जा कर लिया। यानी वो वक्त देना चाह रहे थे। खिज़र को समझ नहीं आई, किसको, उसे या अपनी बेटी को? उसने सर झटक कर उस एहसास से निकलना चाहा। नज़रें भटक कर उसकी नशिस्त की तरफ गईं जहाँ मायदा बैठी हुई थी। वो बिला झिझक उसे बगौर देख रही थी। शर्म और झिझक का शायबा तक नहीं था। खिज़र को अच्छा खासा अजीब लगा। फिर उसने भी अखलाकियात और एहतराम बालाए ताक रखकर आदतन मूछें सवार कर उसकी आंखों में आंखें डाल दी। वो लड़की होकर नहीं झिझक रही थी, वो मर्द होकर क्यों पीछे हटता?
बगौर देखने से उसे अंदाज़ा हुआ उसकी होने वाली बीवी हसीन होने के साथ साथ बेहद मॉडर्न, बाएतमाद, मगरूर, खुद पसंद और ख़ुद को कुछ समझने वाली सी है। खिज़र को उसकी नज़रों में अपने लिए नापसंदीदगी उभरती नज़र आई। वूल की शलवार कमीज़ पर लेदर की जैकेट और मौसम की मुनासिबत से बंद जूते पहने हुए वो उसे यकीनन जचा नहीं था। इसी बेचैनी में उसने मुंह दिखाई के लिए कोई ज्वेलरी आइटम नहीं खरीदा। पहले से ऑर्डर की जेवरात उठाकर उन लोगों को खुदा हाफिज करके वो दोनों गाड़ी में आ बैठे। वही तो बड़ा मॉडर्न हो गया है, कैसे खुद तुम्हें माइदा से मिलवाया है। वसीम अख्तर अपनी सादगी में खुश थे। घर में अरूस और हलीमा के अपने फैमिली समेत आ जाने की वजह से अलग ही रौनक लगी हुई थी। उस पर खिज़र का मायदा से मिलकर आना सब नौजवानों के लिए रंगीन मामला बना हुआ था। वो अपने असली नपे-तुले मजाज की बदौलत कज़न्स और बहन भाइयों को कोई भी तफरीह मुहैया करने से कासिर था। खिज़र भाई, आपको भी मायदा सड़ियल और मगरूर लगी? मुनीबा बड़े इश्तियाक से पूछ रही थी। कोई सड़ियल नहीं है मायदा, आप ही बहुत खुश मिजाज है। हाँ, थोड़ा एटिकेट्स वगैरह का ध्यान करती हैं, पर मगरूर तो नहीं कह सकते। शायद मगरूर भी है। हलीमा खाला की सादिया हमसाई होने के नाते अपना इजहार ख्याल कर रही थी। जितनी बार भी गई हैं मुझे माहिदा बहुत ही नकचिड़ी लगी है, जैसे मजाज ही ना मिलता हो। उसे देखकर मुझे अपना ख्याल आता है उस उम्र में मैं भी ऐसी ही थी, बंदे को बंदा ना समझने वाली, अपनी मनमाने वाली। अपनी इन्हीं आदतों की वजह से मैंने ज़िंदगी में अपना भी नुकसान किया है और खिज़र को तो नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान पहुंचाया है। हलीमा, मैं सच कहूँ तो मुझे वहीद भाई और हाजरा भाभी जैसी एक भी अदा मायदा में नहीं लगी। मैं जो बातें सोचकर खुश थी उनमें से तो एक भी मायदा में नहीं लगती। कहीं फिर से खिज़र के लिए गलत फैसला तो नहीं हो गया। हलीमा, मुझे तसल्ली दो, मुझे डर लग रहा है। मैंने बड़े इसरार से खिज़र को वहीद भाई के घर शादी पर रजामंद किया है, लेकिन अब पछता रही हूँ। खामखा खुशी के मौके पर परेशानी को आवाज़ें दे रही हो, पागल ना बनो। मायदा बड़ी प्यारी बच्ची है, मेरे तो सामने रहती है, बस ज़रा मम्मी डैडी सी है और कुछ नहीं। अल्लाह से अपने बच्चे की खुशी मांगो, खुद को हल्का ना करो। खाना खाते हुए उसने माँ और खाला की गुफ्तगू पूरी जुजियात से सुनी और समझी, बस दखल नहीं दिया। मैं ज़रा डेरे का चक्कर लगा कर आऊँ। दिन रखे हुए हैं, रात को अकेले डेरे जाने से चुड़ैलें पीछे पड़ जाएंगी। सफ़िया नायन ने अपना इजहार ख्याल किया तो नौजवान नस्ल सफ़िया से तफसील सुनाने की फरमाइश करने लगी। हमारे बड़े कहते थे जब किसी की शादी की तारीख तय होती है तो उसका बदन महकने लगता है। हवाई चीज़ों को शादी वाले बदन की महक बड़ी पसंद है, इसलिए वो उससे खुद शादी करने के लिए चिमड़ जाती हैं, फिर साथ ही निकाह ही जाती हैं तो उसका घर नहीं बसने देती। सफ़िया ने हत्ती उल इम्कान आवाज़ में सनसनी को दबाया, लेकिन सब लड़कियों की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ चुकी थी। अतिया ने अपने हाथ से उतार कर लोहे का छल्ला उसकी चुंगली में पहनाया और हाथ में छुरी पकड़ा दी। जाओ अब चक्कर लगाओ, अब महफूज हो। खिज़र ममानी की इस रेमेडी पर बेख्तियार मुस्कुराया, लेकिन बिना बहस के बाहर निकल आया। अभी उसने पहली पगडंडी पर पैर धरा था कि मोबाइल बजने लगा। वहीद अहमद का नाम देखकर उसने पुरसोच अंदाज में कॉल रिसीव की। अस्सलाम वालेकुम। खिज़र हयात? जी, खिज़र हयाती बात कर रहा हूँ। खिज़र को आवाज़ मायदा की लगी, लेकिन वह तस्दीक की बजाय तारुफ कराने का मुंतज़िर था। मैं मायदा बात कर रही हूँ, अपनी फैमिली से छुप कर। ऐसी क्या इमरजेंसी थी? खिज़र की ज़बान से बेसाख्ता फिसला। वो उसका लहजा समझे बगैर बोली। तुम प्लीज़ इस शादी से इनकार कर दो। मेरी फैमिली मेरी बात नहीं सुन रही। मुझे तुम बिल्कुल पसंद नहीं हो, तो फिर शादी का फ़ायदा? खिज़र ने गहरी सांस भरकर खुद को कंपोज किया। मायदा बीबी, 7वें दिन शादी है। कोई भी समझदार शख्स ऐसे वक्त शादी से इनकार नहीं कर सकता, क्योंकि दोनों फैमिलीज इन्वॉल्व हैं। दोनों की सोसाइटी में कोई इज्जत होती है। दूसरी बात, मेरे पास तुम्हारी तरह इनकार के लिए कोई जवाज़ नहीं है। मुझे तुम अच्छी भी लगी हो, और शादी का फ़ायदा नुकसान तो मैं शादी के बाद ही बता सकूंगा। ये मेरी पहली शादी है, मुझे तजर्बा नहीं है। उसका हल्का फुल्का ठंडा धीमा लहजा सुनकर मायदा के तन बदन में आग लग गई। उसने ज़बान दांतों तले दबाकर बाबर का नाम नोक ज़बान पर रोका, वरना कहने जा रही थी, बाबर ठीक कहता है, तुम जाहिल, पेंडू और बेगैरत इंसान हो। ईगोलेस, इनकार नहीं कर सकते तो किसी को मेरे फ़ोन के बारे में बताने की भी ज़रूरत नहीं। उसने दांत पीसकर अगला हुक्म जारी किया। नहीं बताता, बेफिक्र रहो।
اگلے کچھ منٹ وہ فون ہاتھ میں پکڑے اپنا رد عمل جانچتا رہا اور پھر مطمئن ہو کر قدم ڈیرے کی طرف بڑھا دیے۔ نوکر اور مزارع الاؤ کے گرد حقہ دہکائے بیٹھے تھے۔ خزر نے حقے کی نوک صاف کر کے اس پر مٹھی جما کر گہرا کش کھینچا۔ اگر اس لمحے سے مائدہ وحید احمد دیکھ لیتی تو چٹ گر کر پٹ فوت ہو جاتی کہ اتنا شدید پینڈو پن اس کی حرکت قلب لمحوں میں بند کر سکتا تھا۔ چودھری صاحب، تمباکو ہی پینا ہے تو سگریٹ پئیں، اکٹھے حقہ کے دوالے ہو گئے ہیں۔ شیرن ووٹی کیا سوچے گی؟ سستا حقہ پیتا ہے چودھری۔ چھوڑو یار، کیا کرنا، تمباکو کو ایسے ذائقہ بدلنے کی کوشش کیا ہے۔ ڈیرے کا چکر لگا کر وہ گھر آیا تو رات کے 10 بجنے والے تھے۔ عریشہ محلے کی لڑکیوں کے ساتھ ڈھولک پیٹ رہی تھی کہ بجانا تو اسے کہا نہیں جا سکتا تھا۔ وہ سیدھا بڑے کمرے میں آیا جہاں اس کی ماں سمیت گھر کے سارے بڑے موجود تھے۔ اس نے بات کرنے سے پہلے ایک بار پھر اپنا دل اور ارادہ ٹٹولا، پھر مطمئن ہو گیا۔ میں صبح شادی کا کارڈ دینے ابو کے گھر جا رہا ہوں۔ چودھری حیات کے گھر؟ جی، چودھری حیات کے گھر۔ میں چاہتا ہوں وہ باپ ہونے کی حیثیت سے میری شادی میں شامل ہوں۔ لیکن خضر، اس شخص نے، امی، کوئی تانا نہیں، کوئی ماضی کی مثال دینے کی ضرورت نہیں۔ وہ شخص میرا باپ ہے، باقی باتیں آپ اس موڑ پر ثانوی ہیں۔ حلیمہ نے بہن کا ہاتھ دبا دیا۔ سب اس کے فیصلے کی شدت محسوس کر کے انکار کی بے وقوفی سے واقف ہو گئے، سو کسی نے بھی اختلاف نہیں کیا۔ خضر حیات نے اپنے سینے میں گڑی ایک اور کیل نکال کر پھینک دی۔ اسے لگا اس کے اندر کا کمسن لڑکا اب آدمی بنا ہے۔ اس نے اپنے اندر کے آدمی سے پورے اعتماد سے نظریں ملائیں کہ اب کمسن اور کمزور خضر کی موت ہو چکی تھی۔ اس کے سامنے کھڑا شخص مضبوط اعصاب اور ٹھنڈے مزاج کا زمانہ شناس شخص تھا، کوئی کم عمر بچہ نہیں۔ پچھلے 3 دن سے لگاتار نکلتے سورج نے سردی کا زور توڑ دیا تھا۔ آج بھی درجہ حرارت ٹھیک ٹھاک رہا تھا۔ نہایت اچھے موسم کی ایک چمکیلی دھوپ بھرے دن میں شادی کی تقریب مکمل ہوئی تھی۔ اس کے نئے پینٹ شدہ کمرے میں چلتے ہیٹر نے فضا میں حرارت پیدا کر کے اور ہی سما باندھ رکھا تھا۔ فریش ریڈ لہنگے میں دہکتی مہکتی بلا کی حسین لگتی مائدہ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر بیٹھی تھی۔ اس کے دروازہ بولٹ کرنے کی دیر تھی، وہ یوں اٹھی جیسے طوفان اٹھتا ہے۔ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑے ہو کر اس نے نوچ نوچ کر جویلری اتارنا شروع کی تو خضر نے بھی ایزی ہونا مناسب سمجھا۔ وہ سر پر لگی پینوں سے الجھی ہوئی تھی تاکہ بھاری دوپٹہ اتار سکے۔ جب خضر نے بیڈ کے دائیں طرف لگے سوئچ بورڈ سے بٹن دبا کر لائٹ بند کر دی۔ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی مائدہ کے لیے اچانک ہونے والا گپ اندھیرا اچھا خاصا غیر متوقع اور ڈراؤنے تھا۔ اس کی ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ سب ٹھیک ہے، میں نے لائٹ بند کی ہے، چینج کرتے ہی آن کر دوں گا۔ کیا چینج؟ وہ بیڈ روم میں؟ جی، واش روم میں کرو۔ وہ گاؤں اکثر آتی جاتی رہتی تھی۔ یکدم اس پر روح فرسا انکشاف ہوا۔ مائی گاڈ، اٹیچ واش روم تک نہیں ہے، غاروں کے ایج میں زندہ ہو تم لوگ۔ اف، اتنی جہالت، میں کیا کروں گی؟ اس کی آواز میں آنسو کی نمی بھی گھل چکی تھی۔ اس کے مسلسل بولنے کے دوران وہ چینج کر کے لائٹ آن کر چکا تھا۔ کندھے پر بھاری سرخ کامدار دوپٹہ، بالوں کے جوڑے سے نکل کر گردن تک جھولتی لٹیں، سرخ لپسٹک سے گہرا ہوا اس کے ہونٹوں کا کٹاؤ اور بغیر جویلری کے میک اپ سے مزین اس کا دمکتا چہرہ، مہندی، پرفیوم اور اس سب سے بڑھ کر اس کے اپنے جسم کی خوشبو خضر کے آس پاس پھیلنے لگی۔ میں کہاں چینج کروں گی؟ وہ اس کے سامنے کھڑی پوچھ رہی تھی۔ یہیں کر لو، میں لائٹ بند کر دیتا ہوں۔ لائٹ بند کرنا مسئلے کا حل نہیں ہے، میں نے واش روم یوز کرنا ہے، میک اپ ریموو کرنا ہے۔ اتنے ہیوی میک اپ سے ایسے تو صبح تک پمپلز نکل آئیں گے۔ اس کی آواز رند گئی، آنسو گالوں پر پھسل آئے۔ خضر کو اس پر ترس آیا، ایک بار دل کیا ہاتھ بڑھا کر اسے ساتھ لگا کر تسلی دے، لیکن اسے اپنی طبیعت پر بند باندھتے بچپن سے آ گئے تھے، چنانچہ اب بھی ہاتھ پیچھے باندھ لیے۔ میں باہر جاتا ہوں، تم چینج کر لو، پھر واش روم لے جاتا ہوں، اتنا بڑا مسئلہ تو نہیں ہے جس کو لے کر رویا جائے۔ بے حد نرم لہجے میں اسے تسلی دی۔ تم چینج کر لو، پہلی نوک پر دروازہ کھول دینا، گھر میں مہمان آئے ہیں، اس لیے بار بار دروازہ بجانا اچھا نہیں لگے گا۔ اس نے روتے ہوئے سر ہلا دیا، پھر واقعی اس کی پہلی نوک پر وہ دروازہ کھول چکی تھی۔ آؤ تمہیں واش روم لے جاؤں۔ سادہ سوتی لباس میں ملبوس، بار بار آنکھیں صاف کرتی مائدہ سے اس نے سابقہ نرم ٹون میں ہی بات کی۔ میں خود چلی جاؤں گی، آنسوں میں ڈوبی آواز۔ باہر مہمان ہیں، تمہیں خود ہی اچھا نہیں لگے گا، میں ساتھ چلتا ہوں۔ وہ دوپٹہ سر پر ٹکا کر تیار ہو ہی گئی۔ شال لے لو، باہر ٹھنڈ ہے۔ وہ بار بار آنسو صاف کرتی اس کی ہدایت پر شال اوڑھنے لگی۔
बाहर वाकई ठंड भी थी और चहल पहल भी कि सुबह आतका की बारात और उसका वलीमा इकट्ठा था। माइदा एहसास शर्मिंदगी से मरने वाली हो रही थी, जबकि गांव में अक्सरियत के घर अटैच बाथ नहीं थे। उनके लिए इसमें कोई अजीब बात ही नहीं थी। दूल्हा दुल्हन को वॉशरूम के आसपास देखकर अनजान बन जाना ही रिवायत थी, सो सब उन्हें देखकर अनदेखा कर गए। खिज़र ने बैरूनी दीवार के साथ लगे वॉश बेसिन में टेप चला दी ताकि माइदा के बाहर निकलने तक गीज़र से गर्म पानी आना शुरू हो जाए। उसने बाहर निकलकर ठंडा मिक्स किया, 2-3 बार अपने फेस वॉश से चेहरा धोया, स्प्रे ज़दा बालों पर बार बार गीला हाथ फेरा और उसके बराबर चलती हुई कमरे में आ गई। खिज़र ने उसे पानी का ग्लास पकड़ाया। चंद घूंट पीने के बाद वो काफ़ी हद तक नॉर्मल हो गई, तो वो नाइट बल्ब और साइड टेबल पर पड़ा लैंप जलाते उसके सामने आ बैठा। माइदा ने उसके फेल को नागवार नज़रों से जताया। सर्दी लग रही है तो कंबल ले लो। वो नफ़ी में सर हिला गई तो खिज़र उसी कंबल पर कोरी टिकाकर उसके सामने नीम दराज हुआ। ये तुम्हारा बेड नहीं है। इस कमरे में मौजूद हर शय तुम्हारी है, तुम्हारे बाप की भेजी हुई है। इसीलिए मैं कह भी नहीं सकता कि बेड मेरा है। ये बताओ, सुनार के हाँ मेरे माथे पर बेवकूफ़ लिखा पढ़ लिया था कि जो मुझे फ़ोन करके शादी से इनकार का कह रही थी। वो कुछ ना बोली तो खिज़र सर के नीचे से कोहनी निकाल कर कंबल सिरकाकर आड़ा लेट गया। माइदा के माथे की शिकनें गहरी होने लगीं। इनकार की वजह क्या थी? वजह नहीं, वजूहात थी, बल्कि हैं। बेबसी से रोने के बाद उस पर अब गुस्सा गालिब आ चुका था। बताती जाओ, मैं गिन रहा हूँ। वो बेवकूफ़ हरगिज़ नहीं थी जो सांप का दिल लगी का बताती। चुनाचे वही अधूरा सच जो उसने बाप से बोला था, शोहर से भी बोल दिया। मुझे गांव, ज़मींदारी, पेंडूपन से नफ़रत है। जितना मैं गांव की ज़िंदगी को जामिद मुश्किल समझती थी, अभी उससे कहीं ज़्यादा मुश्किल लगी है। मैंने ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि मेरे बेडरूम के साथ अटैच बाथ नहीं होगा। देखो, मैं आज इस तल्ख और शर्मनाक तजर्बे से भी गुजर गई हूँ। कॉमन और गंदा वॉशरूम, उस पर सबके सामने यूज़ करो। कांट इवन एक्सप्रेस माई एम्बेरसमेंट। आंसू एक बार फिर उसकी लंबी घनी पलकों की बाढ़ तोड़कर उसके शफाफ चमकीले चेहरे पर फिसल आए। उसका दुख, तैश और कैफियत इतनी वाज़ेह थी कि खिज़र कुछ बोल ही ना सका। एक शख्स जो शादी करके बीवी अपने कमरे में ला रहा है, उसे इतनी सेंस तो होनी चाहिए कि बीवी की प्राइवेसी का भी ख्याल करे। कुछ और नहीं तो कम से कम साफ सुथरा अटैच बाथ तो बेडरूम के साथ बनवा ले। मैंने कोशिश की थी, लेकिन घर पुराना बना हुआ है, किसी तो अटैच बाथ की गुंजाइश नहीं निकली। ऊपर वाले कमरे के साथ है, लेकिन आगे गर्मी आ जाएगी तो ऊपर रहना मुश्किल हो जाएगा, इसलिए यही बेडरूम रहने दिया। जब अम्मी अब्बू साथ थे तब भी हम तीनों नाना अब्बू के घर आकर यही बेडरूम इस्तेमाल करते थे। फिर मैं और अम्मी भी, और अब मैं और तुम भी। बेडरूम शेयर करना मजबूरी है, लेकिन बेड तो शेयर नहीं कर सकते, इसीलिए जहाँ मर्जी अपना बिस्तर बना लो। मैं स्लीप सेंसिटिव भी हूँ। मैं तो जट आदमी हूँ, खेत की पगडंडी और नरम बिस्तर दोनों पर ही सो सकता हूँ। तुम अपनी हसास नींद की परवाह करो, बस ज़रा ये अपनी शॉल मुझे दो ताकि मैं सोफे पर सो सकूं। माइदा ने हिला जुला कर देखा, कंबल एक ही था। मजबूरन उसे अपनी शॉल उसे देनी पड़ी। शॉल से उठती प्योर जनाना महक ने चंद लम्हे में उसकी हिस्से शामा को तंग किया, लेकिन फिर नॉर्मल हो गई। जिन आला खूबियों का मैंने अंदाज़ा लगाया था, माइदा वहीद उनसे बढ़कर मुंहफट, बदतमीज़ और छोटी छोटी बातों पर ज़्यादा रोने वाली बीबी है। बाबर ठीक कहता था, उस बंदे की कोई क्लास नहीं है, ज़रा भी मॉडर्न नहीं है। ईगो तो नाम को नहीं है, लावारिस पल बढ़कर इज़्ज़त नफ्स तो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी है। फारकलीत लोग इसे देख लें तो मजाक उड़ा उड़ा कर मार डालें। पेंडू कहीं का कितने फ़ख्र से कह रहे हैं, मैं जट आदमी हूँ, कहीं भी सो सकता हूँ। नफासत नाम को नहीं है। बाबर तो क्लासी इंसान था, उसकी इंग्लिश, कॉन्फिडेंस, तौर तरीके सब एलिट। उसकी सेल्फ इस्टीम कितनी हाई लेवल की है, अपनी इंसल्ट तो बर्दाश्त ही नहीं कर सकता। और ये बेचारा वीक पर्सन ऐसे किसी जज्बे से यूं दूर है जितना चांद ज़मीन से। वो भी कोई मर्द हुआ जिसे गुस्सा ही ना आता हो। उसका तो गुस्से और गैरत से दूर दूर तक वास्ता नहीं लग रहा। कैसे आसानी से इतनी ठंड में पतली सी शाले के सोफे पर लेट गया है। उसकी जगह अगर बाबर होता तो मेरा हशर नशर करके कमरे से बाहर फेंक चुका होता। उफ, बाबर नहीं तो कोई इसके जैसा तो होता। ये क्या ब्लैक एंड वाइट जितना डिफरेंस मेरे हिस्से में आ गया। खुद से लड़ते झगड़ते जाने उसे कब नींद आई कि अपने बिस्तर के अलावा कहीं नींद ही ना आती थी। उसे लगा चंद लम्हे पहले सोई थी जब वो उठकर खटर पटर करने लगा।
کیا قیامت آ گئی ہے؟ اسے دکھتے سر کے ساتھ بے تحاشا غصہ آیا۔ اس نے ڈریسنگ ٹیبل سے اٹھائی جویلری اس کے تکیے کے پاس ٹھیر کی۔ اس کو پاس رکھو جب تک امی یا مامی نہیں آ جاتی۔ گھر میں بے حد رش ہونے والا ہے، ادھر ادھر ہو سکتی ہے۔ یہ آرٹیفیشل ہے ڈم کہیں کے، اسے کوئی چوری نہیں کرے گا جس کے لیے اٹھے پھر رہے ہو۔ خضر نے اس کے طرز تخاطب پر ایک بار اسے دیکھا اور پھر نظر انداز کر کے نیلی و مخملی ڈبیا اسے دکھائی۔ یہ تمہارا گفٹ ہے، سب تم سے پوچھیں گے۔ اس نے باقی جویلری کے ساتھ رکھ دیا۔ میرا خیال ہے تم بھی شاور لے لو، طبیعت پر اچھا اثر پڑے گا۔ میرا دماغ نہیں خراب جو اس واش روم میں نہانے چلی جاؤں۔ تمہاری مرضی، وہ بے نیازی سے کہہ کر کبرٹ کے ساتھ کھٹپٹ کرنے لگا۔ مائدہ چہرے پر کمبل لیے لیٹی رہی کہ نیند اس کی ایسی ہی تھی، انتہائی حساس۔ اسے نئی سرے سے باپ پر، اس کی روایت پسندی پر، پرانی سوچ پر رنج ہونے لگا، جسے بیٹیوں کا کہیں بھی جا کر رات رہنا پسند نہیں تھا۔ دن کی تقریبات اٹینڈ کر کے وہ انہیں لے کر بھلے آدھی رات کو ہی گھر پہنچتے پر سوتے گھر ہی آ کر تھے۔ کہیں دور جانا ہوتا تو صرف جنید کو ساتھ لے جاتے، وہ بہنیں ماں کے ساتھ گھر میں رہا کرتی تھی۔ اب نئی چھت، نیا بستر، ناپسندیدہ لوگ اور ناپسند شوہر، اتنے سارے فیکٹرز تھے کہ اچھی پرسکون نیند یا دوبارہ نیند کی توقع ابس تھی۔ دروازہ ایک بار پھر سے کھلا تو اس نے منہ سے کمبل اتار کر دیکھا۔ وہ ٹاول سے بال رگڑتا کنڈی لگا رہا تھا۔ ایک بار پھر سے لائٹ بند ہو کر آن ہوئی۔ اب وہ رات والے ٹراؤزر شرٹ کے بجائے شلوار قمیض میں ملبوس کھڑا بال بنا رہا تھا۔ پھر اس نے گھڑی باندھی، وہ کمبل میں لپٹی دیکھتی رہی۔ وہ پرفیوم چھڑک رہا تھا جب ہولے ہولے دروازہ بجنے لگا۔ اس نے آگے بڑھ کر کھول دیا۔ اٹھی نہیں تمہاری بیگم؟ سامنے ان کے مشترکہ کزن کی بیوی آصفہ تھی۔ اٹھ گئی ہے؟ مائدہ نہا لو، میں نے واش روم صاف کروایا ہے، جلدی آ جاؤ پھر رش لگ جائے گا۔ وہ کمرے سے جا چکا تھا۔ مائدہ بے بسی سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ عاتکہ کی رخصتی کے بعد گنی چنی اجنبی عورتوں کے درمیان وہ اسٹیج پر اکیلی بیٹھی تھی۔ جب وہ اسے کئی گھنٹوں بعد سامنے کھڑا کسی سے بات چیت کرتا نظر آیا، اسکائی بلو 3 پیس میں اس کا دراز قد نمایاں ہو رہا تھا۔ مائدہ کو ماننا پڑا، وہ پینڈو کم اعتماد، جاہل وغیرہ کہیں سے نہیں لگ رہا تھا۔ وہ اکیلی بیٹھی سر گھما گھما کر ارد گرد کا جائزہ لے رہی تھی۔ جب وہ اس کے پاپا کی عمر کے آدمی کے ساتھ خواتین کے پنڈال میں داخل ہوا، وہ سیدھا اسی کی طرف آیا۔ نیچے چلو، ساتھ اس نے سہارے کے لیے ہاتھ بڑھا دیا۔ مائدہ مجبوراً ہاتھ تھام کر سنبھل کر قدم رکھتی نیچے اتر آئی۔ یہ میرے والد ہیں، چودھری حیات احمد۔ مائدہ کنفیوز ہو کر سلام کرنا ہی بھول گئی۔ اسے پہلی بار اندازہ ہوا کسی بروکن فیملی کے فرد سے کتنی مشکلات جڑی ہوئی ہو سکتی ہیں۔ اسی اثنا میں چودھری حیات احمد اس کے سر پر ہاتھ رکھ چکے تھے۔ بیٹا، خضر کے ساتھ گھر آنا مجھے بہت خوشی ہوگی۔ مائدہ کو اس شخص کی آواز نم سی لگی، لیکن وہ سر اٹھا کر انہیں دیکھ نہیں سکتی تھی۔ پھر انہوں نے اپنی ویسٹ کوٹ سے 1000 کے نوٹوں کی گڈی اس کی طرف بڑھائی۔ تمہاری سلامی ہے بیٹا، کل میں مل نہیں سکا تھا۔ نہیں شکریہ انکل۔ انہوں نے اس گڈی کے ساتھ ایک اور ویسی ہی گڈی نکال کر خضر کی طرف بھی بڑھائی۔ بہو کو ہماری طرف سے اس کی پسند کا کوئی زیور لے دینا۔ خضر نے بھی ہاتھ نہیں بڑھایا تو قدرے بلند آواز سے بولے، بہو ہے میری، تمہاری دادی بہو کو خالی پیار دینے سے منع کرتی تھی۔ خضر نے اب کی رقم تھام لی۔ میں چلتا ہوں بیٹا، تم دونوں کا شدت سے انتظار کروں گا۔ انہوں نے ایک بار پھر مائدہ کے سر پر ہاتھ رکھا، پھر خضر کو کافی دیر تک گلے لگا کر کھڑے رہے۔ مائدہ نے دیکھا خضر کی ماں، سوتیلا باپ اور باقی لوگ ان تینوں کو پنڈال میں دیکھ کر خاموشی سے گزر گئے تھے۔ جاتے جاتے وہ صفیہ نائن اور باقی کام والیوں کو مبارک کے نام پر 5,000 کے نوٹ پکڑا گئے۔ مائدہ، جب تک خضر پنڈال کے معاملے نمٹا کر آتا ہے تم اپنے میکے جانے کی تیاری کر لو۔ جو سوٹ پہننا ہے منیبا کو بتاؤ، وہ تمہاری مدد کرتی ہے۔ مکلاوے کی رسم جلدی سے نمٹ جائے اچھا ہے، نئی نویلی جوڑی کا رات گئے شہر سے واپسی کا سفر مناسب نہیں لگتا۔ وہ عروسہ کی ہدایت پر تیار ہو کر بیٹھی تھی جب وہ آیا۔ جلدی چینج کر لو خضر بیٹا، پھر نکلیں، حاجرہ بھابھی کا 2 بار فون آ چکا ہے۔ چلیں پھر چینج کرنے کو رہنے دیتا ہوں۔ ڈرائیور کے ساتھ جانا ہے یا خود گاڑی چلاؤ گے؟ خود ہی ٹھیک ہے، بس آپ فٹافٹ سامان ڈگی میں رکھوائیں، میں منہ پر چھینٹے مار کر آیا۔ عروسہ نے اسے خضر کے برابر بٹھایا، خود وہ اور عطیہ پیچھے بیٹھ گئی۔ ڈگی میں پھل اور مٹھائی رکھ دی گئی۔
जितनी देर में वो लोग वहीद अहमद के घर बैठे रहे, खिज़र को वाज़ेह महसूस होता रहा कि माहिदा और उसकी माँ के बीच कोई टेंशन है। हत्ता कि उसे वहीद अहमद के अंदाज में भी अपनी बेटी के लिए वो गर्मजोशी नहीं लगी जो उसके लिए थी। माहिदा की चोरी फ़ोन कॉल से वो जान चुका था कि उसके वालिदैन उसका ज़बरदस्ती उससे ताल्लुक़ जोड़ रहे हैं। उस फ़ोन कॉल ने सुनार की दुकान में ख़ास तौर पर कराए जाने वाले तारुफ का मौमा भी हल कर दिया था। वो मियाँ बीवी हर सूरत अपनी बेटी को बावर कराना चाहते थे कि खिज़र उसके लिए बेहतरीन इंतखाब है। लेकिन अब जब शादी हो ही गई थी, अब भी कुछ मिसिंग था। उसे रवैये बहुत छोटी उम्र में समझ आने लगे थे। उसका मुशाहिदा भी बेहतरीन था। सब कुछ महसूस करने के बाद भी उसने खामोश रहना मुनासिब समझा। उसे मालूम था, आखिर कोई ये उक़्दा हल ही होना है तो जल्दबाजी की ज़रूरत क्या है। माइदा उसके नज़दीक इमेच्योर थी। खुद वो सदियों का सफ़र तय कर चुकने वाली रूह थी। बाबर की रिजेक्टेड लड़की होने की वजह से वो भले उससे शादी पर रजामंद नहीं था, लेकिन जब निकाह किया था तो उसी वक्त दिल में अहद कर लिया था वो माँ बाप की तरह इस रिश्ते को बचगाना रवैये और अना की भेंट नहीं चढ़ाएगा। उसे मालूम था उसकी माँ खुद सर थी। बाप माँ से बढ़कर मुश्किल तबीयत था। दोनों में झुकने की कोई खो नहीं थी। नतीजा उसका सिसकता बचपन और लावारिस ज़िंदगी निकला था। वो मायदा के साथ दूर तक कंप्रोमाइज़ का इरादा रखता था। आगे बढ़ने से पहले उसकी नापसंदीदगी की वजूहात को ख़त्म करना चाहता था। उसके बाद भी अगर मायदा मुतमईन ना होती तो वो उसे राज़ी बरज़ा ज़िंदगी से निकाल सकता था। उसे ये इत्मीनान ही काफ़ी होता कि उसकी तरह सिसकती बिलकती किसी नई ज़िंदगी को दुनिया में लाने का वो सबब नहीं बना था। वो दुनिया में किसी भी बच्चे को ब्रोकन फैमिली का हिस्सा नहीं देखना चाहता था। कुजा अपनी औलाद को इस मुश्किल में डालना उसके लिए तो नामुमकिन ही था। खिज़र ने अगर तुम्हें फ़ोन लेकर दे ही दिया तो कम से कम तुम्हें पुरानी सिम इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए थी। मम्मा, आपको अभी भी लगता है कि मैं बाबर से बात करूँगी? मुझे तुमसे कोई अच्छी उम्मीद नहीं है। तुम्हें क्या लगता है दूसरों की तरह मुझे पागल बना लोगी? माइदा, मैं तुम्हें बता रही हूँ, खिज़र के साथ अपने बेडरूम के ताल्लुकात सेट कर लो। जिस दिन अरूसा आ गई, राज राज नहीं रहेगा। मैं अरूसा को जानती हूँ, तुमसे ज़्यादा खरदमाग और एहसास जुर्म का शिकार है। खिज़र के हवाले से वह तुम्हारी कोई कोताही बर्दाश्त नहीं करेगी। बड़े सालों बाद उसकी ममता पुरसकून हुई है कि बिलाखिर उसका हकीकी रिश्तों का ठुकराया बेटा अपनी फैमिली बनाने जा रहा है। माजी पीछे छोड़कर अपनी बुनियाद पर बने असल रिश्तों में गिरने वाला है। अतिया और समीना भी बच्चियां नहीं हैं। बहुत जल्द तुमसे खुशखबरी का तकाजा करने लगेंगी। गलत फहमी है आपकी, वहाँ किसी को उसकी परवाह है या उसके बेडरूम की सूरत हाल की परवाह है। सिर्फ वसीम ताया जो उसके साथ मुखलिस हैं। मुझे बाकी सब की उस एक महीने में मैंने सिर्फ वो बाल गुफ्तगू सुनी है जो उसके पैसों से शुरू होकर पैसों पे ख़त्म होती है। वलीमा, सलामियाँ, फसल और जाने कौन कौन से पैसे अतिया आंटी ने बहाने बहाने से उससे निकलवाए हैं। वो अगर अरीशा को पैसे देता है तो समीना आंटी अपने बेटे को पट्टी पढ़ाकर उसके पास भेज देती हैं कि अरीशा से दुगनी रकम का तकाजा करो, और वो इतना बेवकूफ़ है कि दे भी देता है। फिर अतिया आंटी को पता लग जाता है तो उनका मुंह सूजा हो जाए कि बासित को अरीशा पर तरजीह दी है। तब भी खिज़र साहब को टेंशन लाक हो जाती है, कहीं उसकी ममानी साहिबा की तबीयत तो ख़राब नहीं है। इतना बेवकूफ़ कि कोई भी उसे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश भी नहीं करता और वो बन जाता है। तमीज़ से बात करो, तुम्हारा शौहर है, और तुम्हें कितनी बार कहूँ कि वो बेवकूफ़ नहीं है, मुखलिस है, रिश्तों को तरसा हुआ है। तुम उसकी ये कमी पूरी कर दो तो तुम उसकी लिस्ट में पहले नंबर पर आ जाओगी। सबके हाथों इमोशनल ब्लैकमेल होना वो छोड़ देगा। एक बेवकूफ़ और कमज़ोर इंसान की लिस्ट में पहले नंबर पर आने का मुझे कोई शौक़ नहीं है। वो कमज़ोर नहीं है, तुम्हें उसकी मजबूती का अंदाज़ा ही नहीं है। वो एक बेवकूफ़, बुज़दिल और कमज़ोर इंसान है। मैं ऐसे शख्स को अपने शौहर के तौर पर कबूल नहीं कर सकती। आपने बाबर से शादी नहीं करनी थी तो ना करते। कम से कम मेरे ज़हन के मुताबिक एक मज़बूत शख्स से तो मेरी शादी करते। मायदा, मैं तुम्हें कितनी बार बताऊं कि बाबर की तरफ से इनकार हुआ है। उसने तुम्हें बेवकूफ़ बनाया है। खिज़र अपने रख रखाव और फितरत की वजह से बेवकूफ़ बन जाने का ड्रामा कर रहा है। लेकिन बाबर तुम्हें सचमुच बेवकूफ़ बना गया है। 4 साल, और वो 4 साल तुम हम लोगों को बेवकूफ़ बनाती रही हो। बेवकूफ़ी की ये एक चेन है, उसको तोड़ दो मेरी बच्ची, वरना तुम्हारा घर टूट जाएगा। फ़िक्र ना करें, इसमें इतनी हिम्मत नहीं कि वो घर तोड़े। ये सिलसिला ऐसे ही चलना है, आप और पापा ऐसे ही जलते रहेंगे। ऐसी इबरतनाक ज़िंदगी होगी मेरी और इस डफ़र की। मायदा, तुम मेरे दिल से पहले ही उतरी हुई हो, मज़ीद ऐसी बातें ना करो।
कि मैं तुम्हारे लिए दुआ करना भी छोड़ दूँ? मेरे दिल पर पहले ही गहरा चरखा है। तुमने जिस तरह मेरे और अपने बाबा के एतमाद को ठेस पहुंचाई है, वो माफ़ करने वाली बात नहीं है। मेरा शुक्रिया अदा करो कि तुम्हारे बाप को नहीं बताया। मुझे जब भी उसके मैसेज तुम्हारी होटल वाली तस्वीर याद आ जाती है तो मेरी नींदें उड़ जाती हैं। वो तुम्हें जिस्मानी नुकसान भी पहुंचा सकता था। जाने कौन सा हाथों का लिया दिया काम आ गया, वरना तुमने तो अपनी इज्जत तार तार करने में कोई कसर न छोड़ी। ऐसा नहीं था, वो उसे पता था हमारी शादी होनी है। जब भी उसने इनकार कर दिया ना शादी होनी है। मायदा, मैं तुम्हें आखिरी बार समझा रही हूँ कि अपनी ज़िंदगी को दुरुस्त सिमत में ले आओ। बड़ों के किए कि इस भले मानस को सज़ा ना देना। मुझे यकीन है हमारी तरह उन लोगों को भी नहीं पता था कि बाबर और तुम अकेले मिलते रहे हो, वरना वसीम भाई कभी खिज़र के लिए रिश्ता न डालते। हमने भी बेखबरी में हाँ की थी। जब खबर हो गई थी तब तोड़ देते, तो मुझे बाबर की तस्वीरें लगे घर में दुल्हन बनकर तो ना जाना पड़ता। तब नहीं तोड़ा जा सकता, सबको खबर हो चुकी थी। तुम्हारे पापा हरगिज़ बेइज्जती ना करवाते। वैसे भी ये रिश्ता आसमान पर तय होता है, तुम भी मान लो। खिज़र पर रहम खाओ, बाकी रिश्तों की तरह उसका खून मत जलाओ। जो आइडियल तुम बनाकर फिर रही हो वो खिज़र की गर्द को भी नहीं छूता। या फिर मेरे घर रहने मत आया करो, मेरी तबीयत ख़राब होने लगती है। मैं शौक़ से नहीं आती, मजबूरी है। वो लोग खुद मुझे भेजते हैं, मेरी बदकिस्मती है, उन्हें हक़ाइक़ नहीं बता सकती। तुम हक़ाइक़ बदल सकती हो, बस अपना तर्ज़ अमल बदलो, सब ठीक हो जाएगा। तासुब और बाबर वाले आइडियल से निकल कर उसे जानने की कोशिश करो, तुम्हें उसकी सारी खूबियाँ नज़र आने लगेंगी। खुदा के लिए इस फ़ोन को लेकर खिज़र की नाक के नीचे कुछ उल्टा सीधा मत कर देना। डोंट वरी मामा, मैं ख़ाइन नहीं हूँ। उसके निकाह में होते किसी से भी बातचीत नहीं करूँगी। मैंने तो मुकम्मल हुई हुई डिग्री तक छोड़ दी है। ना किसी से सामना ना हो, ना किसी से बात की गुंजाइश निकले। उसने भर्राई आवाज़ में कहकर रुख फेर लिया। हाजिरा उसे ताज्जुब से देखकर रह गई। दिन पर दिन गुजर रहे थे। मायदा की तलखी पहले रोज़ जैसी थी, जब भी वो सोफ़े से बेड तक का सफ़र नहीं कर रहा था। वो अपनी तरफ से हत्ते इम्कान मायदा का ख्याल रखने की कोशिश करता, लेकिन बेतकल्लुफ़ी न होने की वजह से कोशिश मुकम्मल कामयाब नहीं होती थी। मुशक्क़त भरा दिन फ्रूट फार्म पर गुजार कर शाम को घर आया तो आतिका आई हुई थी। उसे दिली खुशी हुई। आतिका समेत वो सब बाबर से वीडियो कॉल पर मसरूफ़ थे। चारपाई के एक कोने पर कैमरे की रेंज से थोड़ा हटकर मायदा भी बैठी हुई थी। पहली बार खिज़र के दिल में आई कि मायदा की नापसंदीदगी का सबब बाबर तो नहीं है। फिर फ़ौरन ही ख्याल झटक दिया। आतिका ने उसे देखकर बाबर को खुदा हाफिज़ कह दिया। उनको एक दूसरे के साथ मसरूफ़ देखकर मायदा वहाँ से उठकर कमरे में चली गई। खिज़र, मुझे मायदा खुश क्यों नहीं लगती? अच्छी भली खुश तो है, बुझी बुझी सी लगती है। वो शहर से है, हमारे गांव की ज़िंदगी तो बहुत जामिद और बोर है। कहीं बाहर जाने को जगह भी नहीं है। डेरे लेकर जाते हो उसे? भाई खुद रात के घर आते हैं, मायदा बाजी को कहाँ लेकर जाएंगे? बासित ने बेहंगम कहका लगाया। उसे बाहर लेकर जाया करो, शहर लंच पर भी लेकर जा सकते हो, डेरे भी, फ्रूट फार्म पर भी, ताकि दिल तो लगे उसका। एहसन हर रोज़ मुझे कहीं ना कहीं लेकर जाते हैं, मेरी सास भी जाने का लाजमी कहती हैं। इधर तो लगता है अम्मी और चची भी तुम जैसी ही हैं। चलो बस करो लेक्चर, ले जाऊंगा उसे कहीं। आतिका मुस्कुरा दी। जब कमरे में आया तो मायदा फ़ोन पर मसरूफ़ थी। वो अपने मुस्तकिल ठिकाने यानी सोफ़े पर बैठा तो उसके जूतों के नीचे लगी खेतों की बारीक मिट्टी के धब्बे कमरे के फर्श पर नज़र आ रहे थे। खिज़र ने फ़ौरन ही मायदा को देखा कि वो भी मिट्टी नोट करके उसे नागवारी से देखने लगी। उसे भली लगी जब भी बेबाकी से उसकी आंखों में आंखें गाड़कर पूछा, जूते कहाँ रखने हैं? पहले कहाँ रखते थे? पहले तो पुराना पलंग था, उसके नीचे घुसा देता था। इस पलंग की हिम्मत थी, मट्टी कच्चा सब संभाल लेता था। एक तुम्हारा बेड और तुम हो के नज़र भर कर देख लूं तो मैले हो जाते हो। मायदा ने अब के फिर भरपूर नागवारी से उसे देखा। आगे से वो उसे भरपूर दिलचस्पी और बेबाकी से देखता रहा। खादिम मुंतज़िर है, जगह बता दो कहाँ रखने हैं। मेरे सर पर रख दो। फ़िलहाल तो तुम सर पर बिठाने लायक लग रही हो। ऑलिव ग्रीन सूट में वो सचमुच दमक रही थी। फ्लैट हो रहे हो? तुम चांस दो तो खुदा की कसम मायूस नहीं करूँगा। उसने आदतन मूछें सवार कर नोके बनाई। ज़हर लगते हो जब मूछों को ताव देते हो। खिज़र ने बेसाख्ता बुलंद कहका लगाया। भली लोग सियाने कहते हैं, मुझ नहीं ते कुछ नहीं।
میں نے کتنی بار کہا ہے مجھے بھلی لوگ مت کہا کرو، یوں لگتا ہے 1650 کے متحدہ ہندوستان کے کسی بابے سے شادی کروا بیٹھی ہوں۔ آتکا خضر خضر پکارتی کھانے کی ٹرے ہاتھ میں پکڑے اندر آ گئی۔ تمہارا فیورٹ مٹر قیمہ بنایا ہے، میں نے سوچا بیڈ روم میں ہی دے دوں تاکہ تم لوگوں کے رومانس میں خلل نہ پڑے۔ ہمارے ایسے نصیب کہاں؟ کیا مطلب؟ آتکا نے ابروج کہا کر خضر کو دیکھا۔ کچھ نہیں، تم اب مہمان ہو، میری خدمت نہ کیا کرو، کروایا کرو۔ چلو ٹھیک ہے، لیکن ابھی تو جلدی سے ہاتھ دھو کر آ جاؤ ورنہ سب کچھ ٹھنڈا ہو جائے گا۔ مائدہ تم تب تک سالن نکال لو، بہت خیال رکھا کرو اپنے سر تاج کا، ہمارا خضر واقعی سر کا تاج بنا کر رکھے جانے کے قابل ہے۔ اتنا قابل ہوتا تو خود نہ اسے سر کا تاج بنا لیتی، اس بیوقوف کو ایسی باتیں کر کے بیوقوف بنا رکھا ہے۔ کیا قسمت اس بیچارے کی، جس کو بھی دیکھ رہی ہوں اسے مندر کے گھنٹے کی طرح بجا ہی رہا ہے۔ مائدہ سوچتے ہوئے اپنی پلیٹ میں سالن نکالنے لگی کہ اسے اس کے کھانے نہ کھانے سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ آتکا برتن اٹھانے آئی تو وہ اکیلا بیٹھا آخری والے سے اپنی پلیٹ صاف کر رہا تھا۔ تم لوگ ساتھ کھانا نہیں کھاتے؟ اس کے ساتھ کھاؤں گا تو بھوکا ہی رہ جاؤں گا، چڑیا جتنا تو کھاتی ہے۔ آتکا ان دونوں کو پرسوچ نظروں سے دیکھتی برتن اٹھا کر چلی گئی۔ کوئی 10 بجے کا وقت تھا جب مائدہ واش روم استعمال کرنے کے لیے باہر نکلی۔ عموماً آخری بار وہ واش روم اسی وقت استعمال کر لیتی تھی تاکہ اسے رات کو اٹھنا نہ پڑے۔ گہری رات کو اکیلے واش روم کی طرف جاتے اسے ڈر لگتا تھا۔ وہ برآمدے والے دیسی باورچی خانے کے پاس ہی رک گئی کہ عطیہ، سمینہ اور آتکا اس کے بارے میں ہی بات کر رہی تھی۔ یہ جو دودھ کے مگ لے کر جا رہے ہو نا، اس کا کون سا کوئی فائدہ ہے؟ مائدہ کون سا پیتی ہے؟ امی وہ بھلے نہ پیے، لیکن آپ کا تو فرض ہے نا اس کا خیال رکھنا۔ بیوی ہے وہ خضر کی، اور اس گھر کی پہلی بہو بھی۔ اوہ بیوی، بڑی حیا کی ہے ان میں، کوئی میاں بیوی والی بات ہی نہیں ہے۔ آج تک اسے غسل خانے میں جاتے نہیں دیکھا، نہ میں نے نہ تمہاری چاچی نے۔ امی یہی تو میں پوچھ رہی ہوں کہ ان میں اگر میاں بیوی والی بات نہیں ہے تو آپ نے پوچھا کیوں نہیں؟ آپ لوگ سنجیدہ کیوں نہیں لے رہے؟ خضر سے پوچھتے جھجک آ رہی ہے تو مائدہ سے پیار سے مسئلہ پوچھے۔ انہیں کسی کی مدد کی ضرورت ہے تو ہمارے سوا کون کرے گا؟ رہنے دو، بی بی مائدہ سے پوچھیں، سارے فساد کی جڑ تو وہ ہے، وہی اسے بندہ نہیں سمجھتی، نخرہ دکھا رہی ہے اور وہ اٹھا رہا ہے، الٹے ہاتھ کی ایک دے تو خود ہی سیٹ ہو جائے گی۔ آپ کو کیسے پتا؟ یہ چونٹا دھوپ میں سفید نہیں ہوا، میں اور سمینہ 24 گھنٹے گھر میں رہتی ہیں، سارے طور اتوار دیکھتی ہیں۔ اروسا پھپھو کو پتہ چل گیا تو؟ اسے تمہارے سوا کوئی بتانے سے رہا، خضر تو ہے ہی سادھو، ہماری مانو تو چپ رہو، ہم نے کیا لینا دینا ان کے آپس کے تعلق سے، ہمارا کام چل رہا ہے یہی کافی ہے۔ عطیہ باجی میں تو کہتی ہوں سدا ایسا ہی رہے، ورنہ مائدہ جتنی چالاک ہے نا، خضر کا ہاتھ روک سکتی ہے۔ مائدہ چونٹیاں رینگتے بدن کے ساتھ واپس کمرے میں لوٹ آئی۔ آگے وہ ایک ٹانگ صوفے کی بیک پر رکھے بڑا کھلا ڈیلا لیٹ کر موبائل میں مگن تھا۔ مائدہ کی جان جل گئی، اسے اس شخص کی بے خبری اور مستقل بے وقوف بننے پر شدید طیش آنے لگا۔ تمہیں لیٹنے کی تمیز نہیں ہے؟ خضر نے موبائل سے نظریں ہٹا کر اس کا لال بھبوکا چہرہ دیکھا۔ یار بے حد تھکا ہوا ہوں، صوفے پر بیڈ جتنی سہولت نہیں، لے دے کر ٹانگ ہی اوپر نیچے رکھی جا سکتی ہے یا پھر کھنچوائی جا سکتی ہے۔ لگتا ہے کوئی میٹھی گفتگو سنائی ہو، جب پتہ ہی ہے تو۔ دروازہ نوک ہونے کی وجہ سے مائدہ نے بات وہیں روک دی۔ آتکا دودھ کے مگ لے کر آئی تھی۔ تم صوفے پر کیوں لیٹے ہوئے ہو؟ خیر ہے؟ ایسے ہی موبائل دیکھ رہا ہوں۔ اچھا چلو آرام کرو تم لوگ۔ خضر نے بیٹھ کر موبائل سائڈ پر کر کے دودھ سے بھرا مگ اٹھا لیا۔ ٹھنڈا ہو جائے گا، تم بھی پی لو۔ میں دودھ نہیں پیتی۔ کیوں؟ ذائقہ اچھا نہیں لگتا، کوئی فلیورڈ والا ہو تو تھوڑا بہت پی لیتی ہوں، سفید دودھ تو بالکل نہیں۔ بھلی لوگ، دنیا میں دودھ سے زیادہ بھی کوئی فلیور اچھا ہو سکتا ہے بھلا؟ مجھے 3 ٹائم ہی دودھ، دہی، لسی ملتی رہے تو باقی کسی چیز کی طلب نہیں۔ تم سے اسی بات کی امید تھی۔ تو کیا لیز، فرینچ فرائز اور زنگر برگر کا نام لوں؟ مردوں کی غذا دیسی ہی ہوتی ہے، دودھ، دہی، لسی، مکھن، یہی کھاتا ہوں۔ مردوں والی غذا کھا کر بھی مردوں والی کوئی بات نہیں ہے۔ وہ باورچی خانے میں ہوئی باتوں پر غصہ کنٹرول کر کر کے تھک چکی تھی، چنانچہ بم ہی پھوڑ دیا۔ کچھ دیر تک کمرے کی فضا بےحد سنگین سی رہی اور پھر خضر نے ہاتھ میں پکڑا مگ ٹیبل پر رکھ دیا۔ یہاں ہو میرے پاس۔ مائدہ شرمسار سی ٹھوس ہو کر بیڈ پر ہی بیٹھی رہی۔ وہ گہری سانس لے کر خود کو نارمل کرتے خود اس کے پاس آ کر بیڈ پر ایک گھٹنا رکھ کر بیٹھ گیا۔ مائدہ نے نروس ہو کر پیچھے ہٹنا چاہا تو اس نے کمبل میں لپٹے اس کے گھٹنے پر
اپنا بھاری بھرکم ہاتھ رکھ کر دباؤ بڑھا دیا، یوں کہ وہ ہل نہیں سکتی تھی۔ مائدہ بی بی، مجھے تو غیروں نے ٹھونگ بجا کر رکھا ہے۔ اس شخص نے اذیت دی ہے جس سے کوئی تعلق ہی نہ تھا۔ نام نہاد اپنوں کی مار، ذہنی اذیت اور ٹراما تو رکھ ہی دو ایک طرف۔ مجھے بہت پہلے یہ حقیقت معلوم تھی کہ مجھ سے تہی دامن شخص کے پاس خدا کے بعد جو مکمل اپنا رشتہ ہوگا وہ صرف بیوی اور اس سے ہونے والے بچوں کا ہی ہوگا۔ تو ثابت ہوا تم میرا مکمل رشتہ ہو، تمہیں باقی سب سے زیادہ حق ملنا چاہیے۔ اس لیے مائی ڈیئر وائف، تمہیں اختیار ہے، جیسے چاہو اذیت دو، زبان سے، فعل سے، یا پھر چاہو تو جان لے لو۔ خضر حیات سر سے پیر تک تمہارا ہے۔ اس کے لہجے میں جانے کیا تھا کہ اس کے ہاتھ کے نیچے مائدہ کا گھٹنا لرزنے لگا۔ خضر نے محسوس کر کے ہاتھ اٹھا کر اسی ہاتھ سے اس کا نرم و نازک سفید ہاتھ اپنے سینے پر رکھ لیا۔ کھلے گریبان سے اس کے سینے کے بال مائدہ کی ہتھیلی سے ٹکرائے تو اسے ناقابل بیان قسم کی سنسناہٹ دل و دماغ میں دوڑتی ہوئی محسوس ہوئی۔ اس نے ہاتھ کھینچنا چاہا پر خضر کی گرفت مضبوط تھی۔ جب سے تمہیں قبول کیا ہے اسی لمحے سے تمہارا مقام یہیں رکھا ہے۔ اس نے اس کے ہاتھ پر دباؤ بڑھا کر مقام بتایا۔ مائدہ نے ہاتھ چھڑانے کی کوشش ترک کر دی تو اس نے چھوڑ دیا۔ اسے اس سارے عرصے میں پہلی بار لگا کہ اس شخص کو سنجیدہ لینا پڑے گا۔ وہ اب اپنا دوسرا پیر بھی بیڈ پر رکھ کر اسی کے انداز میں اس کے سامنے بیٹھ چکا تھا۔ میں لمحاتی نشاط یا مردانگی ثابت کرنے کے لیے ایسا تعلق جوڑنا نہیں چاہتا جو دنیا میں میرے جیسا ایک اور انسان لانے کا سبب بن جائے۔ جب تک تم کسی نتیجے پر نہیں پہنچ جاتی ہو کہ میرے ساتھ آخری سانس تک چلنا ہے یا ابھی چھوڑ دینا ہے، اس مقدس تعلق کی توہین ہے۔ میں فیئر ہوں اپنی آخری سانس تک تمہارے ساتھ چلنے کے لیے پرعزم بھی ہوں کہ میں نے سینکڑوں لوگوں کے سامنے تمہیں قبول کیا ہے، اپنی زبان سے پھرنے والا نہیں ہوں۔ مسئلہ تمہارا ہے، تمہیں جو کمی مجھ میں لگتی ہے وہ بتاؤ۔ اگر تو دور ہو سکتی ہے تو میں پوری کوشش کروں گا۔ اگر مسئلہ میری ذات سے ہے تو ہم احترام سے جدا ہو سکتے ہیں۔ مجھے کم سے کم کوئی گلٹ نہیں ہوگا۔ میں یہی مناسب سمجھتا ہوں۔ بچہ دنیا میں لانے سے پہلے ایسے فیصلے کر لینے چاہئیں کہ اگر بچہ ہو جاتا ہے اور پھر میاں بیوی اپنی راہیں جدا کرتے ہیں تو میرا اختیار اگر ہو تو ان دونوں کے لیے بچے کو اپنے ہاتھ سے مارنے کی سزا تجویز کروں۔ مائدہ اس کے لہجے کی سنگینی سے جھرجھری لے کر رہ گئی۔ یہ بہت شدت پسندانہ رویہ ہے۔ تم نے یہ اذیت نہیں سہی، تم اسے شدت پسندانہ رویہ کہہ سکتی ہو۔ مجھ پر گزری ہے، میں اس اذیت کو اب تک کندھوں پر اٹھائے پھر رہا ہوں۔ میں اس کو انصاف کہتا ہوں۔ عروسہ آنٹی کی شادی کے بعد تمہارے فادر نے تمہیں اپنے گھر نہیں لے جانا چاہا؟ ان کی بیوی دوسری عورت کا بچہ نہیں سنبھال سکتی تھی۔ دوسرا، وہ میری ماں کو اذیت دینا چاہتے تھے مجھے نہ سنبھال کر۔ انکل عزیز بھی کسی کا بچہ نہیں پا سکتے تھے، اس لیے مجھے اس اذیت خانے میں ڈال دیا گیا۔ آنٹی کی شادی، میرا مطلب ہے دوسری شادی کے بعد کا وقت زیادہ مشکل رہا ہوگا۔ نہیں، امی کی شادی سے پہلے ہی بابا نے میرے لیے زندگی مشکل کر دی تھی۔ پہلی بار ان دونوں کے درمیان بابر کا ذکر ہو رہا تھا، اور وہ بھی بے حد تکلیف دہ انداز میں۔ وہ ٹوٹے بکھرے لہجے میں ماضی کے اوراق پلٹ رہا تھا۔ پوری توجہ سے سنتی مائدہ کا دل جیسے مٹھی میں آتا جا رہا تھا۔ رات ڈھل چکی تھی۔ وہ کتاب ماضی اسے پڑھا کر واپس صوفے پر جا کر سو چکا تھا، جبکہ مائدہ دکھتے سر کے ساتھ بابر کی زہریلی نفسیات اور خود غرض فطرت کو سوچے جا رہی تھی، یہاں تک کہ رات آنکھوں میں کٹ گئی۔ وہ اس صبح خیز کے ساتھ پہلی بار اٹھ کر باہر آئی تو سمینہ چاٹی سے مکھن کا بڑا سا پیڑا نکال رہی تھی۔ میرے واپس آنے تک تیار رہنا، آج ہم نے ابو کی طرف جانا ہے، وہ کافی دن سے بلا رہے ہیں۔ مائدہ نے سر ہلا دیا۔ باسط، کالج جانے سے پہلے میرا کوئی سفید سوٹ استری کر کے رکھ دو۔ ٹھیک ہے بھائی، جوتے کون سے والے پالش کرواؤں؟ مائدہ اسے ادرڑ کا پیتے ہوئے دیکھتی رہی۔ وہ پینے کے ساتھ ساتھ باسط کو ہدایات بھی دے رہا تھا۔